अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है आपके। बहुत दिनों की गैर हाज़िरी के बाद आपके सामने हाज़िर हूँ। असल में कराची में कुछ अज़ीज़ों की शादी थी, जिसके लिए मुझे लाहौर से कराची जाना पड़ा और फिर वहाँ पे शादी इंजॉय की। और इतना ज़्यादा रिश्तेदार इकट्ठे थे, इस कदर ज़्यादा सब जमा थे कि मुझे आपसे बात करने का मौका ही नहीं मिल सका। तो सबसे पहले मैं आपको व्यू दिखा रही हूँ लाहौर से, लाहौर एयरपोर्ट का। कोई टाइम था कि बहुत ज़्यादा रश हुआ करता था हमारे एयरपोर्ट्स पे, अब तो बिल्कुल सन्नाटा, खामोशी और ऐसे है जैसे चंद हमारी एयरलाइंस हैं और उसके बाद बिल्कुल खामोशी है और ऐसे लगता है जैसे यहाँ पे कोई बंदा बशर नहीं है। और जिस दिन मैं गई थी तो उस दिन बहुत ही बारिश वाला मौसम था लाहौर का, और नीचे इतना अच्छा व्यू था, इतना अच्छा व्यू था कि मैं उसको कैप्चर किए बगैर रह ही नहीं सकी। देखिए कैसे जहाज़ ऊपर है और उसके नीचे बिल्कुल बादल ही बादल है और बहुत ज़बरदस्त और अच्छा व्यू नज़र आ रहा था। और मुझे बहुत ऐसे बादलों के अंदर ऐसे था जैसे एरोप्लेन है, बादल नीचे हैं, एरोप्लेन उसके ऊपर है और बहुत ज़्यादा खूबसूरत मंज़र था। मैंने कहा चले आपको ये भी मंज़र दिखाते हैं कि बादलों के अंदर से जहाज़ जब गुज़रा होता है तो कितना अच्छा लगता है, खूबसूरत लगता है। और होता तो कई दफ़ा ये ख़तरनाक भी है, क्योंकि मौसम के ऐसे हालात में जहाज़ का चलाना भी मुश्किल होता है और हचकोले भी लगते हैं, लेकिन खैर ये अपना ही खूबसूरती है, इसको भी इंजॉय करना चाहिए। और अब हमने आखिर लैंड किया कराची में और कराची में गए हैं तो अल्लाह ताला बचाए। किसी ज़माने में कराची बहुत खूबसूरत था, सड़कें बहुत खूबसूरत थीं, बहुत ही खूबसूरत कराची था। अब वो कराची उजड़ गया हुआ है, सड़कें टूटी हुई हैं, बुरे हालात हैं और जगह जगह पे बंदिशें हैं। इधर से सड़क टूटी हुई है तो इधर से बंदिश है, इधर से सड़क टूटी हुई है तो इधर से बंदिश है। कुछ सड़कें अच्छी हैं, खूबसूरत हैं, जो कि ज़रा ठीक हालत में हैं, बाकी हालात बहुत बहुत भैड़े और माठे हैं इस वक्त कराची के। अल्लाह ताला हमारे मुल्क के हालात को बेहतर करे। और ये देखें जी, ये हमारी शादी का व्यू है जिसमें हम गए थे। अब सारे मेहमानों को दिखाना तो मेरे बस की बात नहीं थी, अभी चूँकि हम लोग मेज़बान थे तो शुरू में चले गए थे, तो मैंने कहा चलें आपको सारे, क्योंकि वहाँ उस वक्त मेहमान नहीं थे और हम लोगों को पहले जाना था तो हाल बिल्कुल खाली था, तो चले आपको इसका भी व्यू दिखाती हूँ और कि कैसा रहा। बहुत अच्छा, बहुत इंजॉय किया, तमाम रिश्तेदारों से मिले, अपने नज़दीकी रिश्तेदारों से मिले और इस तरह मिलना बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। इंसान का कथारसिस हो जाता है, इंसान अपने रिश्तेदारों से मिलता है तो दोबारा से ज़िंदगी की तरफ, पुरानी यादों की तरफ लौट आता है और अच्छा लगता है ये सारा कुछ देखना, उनसे मिलना जुलना। और पता भी चलता है कि हम इस वक्त अपने तमाम रिश्तों में कहाँ पे खड़े हैं, हमारा और उनका लिंक कैसा है, हम कैसे उनके साथ चल रहे हैं, वो हमारे साथ कैसे चल रहे हैं और किस तरह हमें अपनी तमाम रिश्तेदारियों को और अपने इन रिश्ते नातों को निभाना चाहिए, ये ज़रूर पता चलता है। खैर अल्लाह ताला उन बच्चों को जिनकी शादी में हम गए थे उनको नई ज़िंदगी की खुशियाँ दे, उनको अपनी नई ज़िंदगी में आगे बढ़ने का मौका दे और उनकी ज़िंदगियाँ खुशियों के साथ चलें। अब काफ़ी दिन, तकरीबन हफ़्ता डेढ़ हफ़्ता, मैंने हफ़्ता वहाँ पे रहे हैं, वापसी मैंने आनी थी तो उस दिन कराची सारे के सारे में जी धरने थे और मेरी फ़्लाइट मिस हो गई। फ़्लाइट मिस होने के बाद अब मुझे तकरीबन 20 मिनट पहले इस सड़क पे जाएँ तो उधर से बंद, इस सड़क पे जाएँ तो उधर से रास्ता बंद। खैर भाग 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 के अगर हम पहुँचे तो लेकिन बोर्डिंग बंद हो चुकी थी। मैंने कोशिश तो की तो किसी न किसी तरीके के साथ दोबारा से बोर्डिंग मुझे मिल जाए वहाँ से अंदर जाने का, लेकिन उन्होंने तो कहा कि नहीं जी अब बोर्डिंग बंद हो चुकी है। खैर दोबारा से सीट को रिन्यू कराया अगले दिन पे और फिर खैर जो होता है दाना पानी है ना, कि जितने दिन मैंने वहाँ रहना था, जितने दिन वहाँ पे हम लोगों ने अपना वक्त गुजारना था तो वो तो गुजारना ही था, जो वहाँ का पानी पीना था, जो वहाँ पे खाना खाना था वो खाना ही था। तो दोबारा से घर गए, घर जाके दोबारा से सारे बल्कि खुश हो गए कि चले, वो हम मुझे रोक रहे थे तो मैं रुक नहीं रही थी, तो उन्होंने कहा चले अच्छा हो गया। अब दोबारा से आज रात फिर सब वही, दोबारा से सारी रात दोबारा से बैठ के बातें की, गप्पें लगाई और एक दूसरे के साथ हंसी खुशी मजाक किया। और अगले दिन दोबारा से फिर मैं थी एयरपोर्ट पे, एयर ब्लू का सफ़र था और ठीक है, अच्छी है, आरामदेह सफ़र है। तो लेकिन दो तीन ही अब तो हमारी फ़्लाइट्स रह गई हैं, एक जना, एक एयर व्यू, एक एयर सियाल। PIA का तो बस ऐसे थोड़ा सा नाम ही है, कोई इतना नहीं है, तो कोई
اب ہمارے ایئرپورٹس پہ ایسے چھوٹے سے کاؤنٹر ہیں، کوئی رش نہیں ہے، اور کاؤنٹرز بھی ہمارے بین الاقوامی ہم ہوائی جہازوں کو یا ان کے ایئرپورٹس کو دیکھیں تو اتنے بڑے بڑے کاؤنٹر، اتنے بڑے بڑے رش، اتنا زیادہ وہاں پہ مسافروں کا رش ہوتا ہے. جہاں تو ہمارے تو ایئرپورٹس ہمارے ملک کی حالات کی وجہ سے بالکل ہی اجڑے پڑے ہیں، کچھ بھی نہیں ہے وہاں پہ. تو خیر جو ہے جیسے ہے وہ تو ہے نا. تو خیر اب جو وہاں پہ میں آپ کو دکھا رہی ہوں کہ سورج کیسے چمک رہا تھا. وہاں ٹھیک ٹھاک موسم اچھا تھا اور سورج بھی چمک رہا تھا. یہ میری جہاز اڑنے کے قریب ہے اس وقت، جہاز رن وے پہ چل رہا ہے. تو اچانک جیسے ہی وہ ہوا میں اڑے گا تو میں آپ کو دکھاتی ہوں کتنا اچھا لگے گا، منظر اچھا ہوگا. اور اس وقت ایک دفعہ تو دل ایسے کر کے بیٹھتا ہے، میرا تو ہوتا ہے، باقی لوگوں کا پتہ نہیں، مضبوط دل کے ہوں گے. تو خیر یہاں سے پھر ہم لاہور، اور لاہور سے اپنے گھر آنا کی علیحدہ ہی خوشی ہوتی ہے کہ اپنے گھر جائیں گے. بے شک جتنے دن مرضی بندہ اب مہمانوں کی طرح رہیں، لوگ ہمارا کتنا بھی چاؤ کریں، لیکن اپنا گھر تو اپنا گھر ہوتا ہے نا. تو دیکھیں جہاز کی رفتار تیز ہو چکی ہے، ابھی کے ابھی اس نے اپنی اڑان بھرنی ہے، اڑے گا. تو نیچے سے سارا میں آپ کو ویو دکھاتی ہوں کہ کس طرح خوبصورت. اب یہ دیکھیں جہاز اڑ پڑا. اب نیچے سے اب آپ دیکھیں کہ کس طرح عمارتیں چھوٹی ہوتی چلی جائیں گی، سارے کا سارا منظر جو ہے وہ چھوٹا نظر آنا شروع ہو جائے گا. اور چونکہ میری سیٹ بالکل یہ اس کے ونگ کے پاس تھی تو زیادہ تر ونگ ہی آ رہا تھا، نیچے سے زیادہ چیزیں نظر نہیں آ رہی تھی. یہ دیکھیں اوپر اڑ گیا ہے، اور جب نیچے سے عمارتیں، وہی جو بڑی بڑی عمارتیں تھیں وہ چھوٹی چھوٹی نظر آنی شروع ہو گئی ہیں. تو اب ساتھ ہی میرے ساتھ جو مسافر بیٹھے ہوئے تھے وہ بھی لاہور کے تھے، وہ بھی کسی شادی پہ گئے ہوئے تھے. پتہ نہیں شادیوں کا سیزن چل رہا ہے، اور وہ بھی کوئی بٹ فیملی تھی شاید یہیں کی لاہور کی. تو خیر زیادہ میری، کیونکہ ان کے ساتھ بچے تھے چھوٹے چھوٹے، تو بچے ہی ان کو بہت زیادہ تنگ کر رہے تھے، ستا رہے تھے. تو خیر زیادہ میری لمبی چوڑی بات نہیں ہوئی. اب یہ دیکھیں کتنا خوبصورت صاف ستھرا موسم ہے، کس طرح نیلا نیلا آسمان ہے اور دور تک وہ نظر آ رہا ہے. لے جی اب ہمیں کھانا سرو کر دیا گیا ہے. تو میں بھی آپ کو دکھاتی ہوں. کھانا کوئی ان کا اتنا اچھا نہیں ہوتا، بالکل بس ہمیں گزارا ہی ہوتا ہے. تو یہ دور تک نہ، میں نے تو ابھی نہیں کھولا، میں آپ کو دکھاتی ہوں کیسے ہمیں کھانا دیا گیا ہے. نیلا نیلا آسمان ہے، نیچے سے سورج کا بھی منظر نظر آ رہا ہے، بہت صاف و شفاف منظر ہے، خوبصورت منظر ہے. تو بریانی ہے، اس کے ساتھ عجیب سا سالن تھا، مجھے نہیں سمجھ آئی کس قسم کی گریوی ہے. یہ شاہی ٹکڑے ہیں، تھوڑا سا یوگرٹ ہے، سیلیڈ ہے. تو خیر میں نے تو صرف سیلیڈ لیا ہے اور تھوڑا سا میٹھا لیا ہے، اور باقی ایسے رہنے دیا ہے سارے کا سارا کھانا. کیونکہ میں سفر کے دوران ذرا اوائڈ ہی کرتی ہوں کہ کوئی تھوڑی سی چیز لوں، کیونکہ کوئی پتہ نہیں انسان کی کب طبیعت خراب ہو جائے، اور احتیاط کرنی چاہیے سفر کے دوران. تو اب جی ہمارا جہاز جو ہے بورے والا، وہاڑی، رحیم یار خاں، بہاولپور، وہ سارساز بتا رہے تھے کہ کہاں کہاں سے ہمارا جہاز گزر رہا ہے. وہاں سے ہوتا ہوا لاہور کی حدود میں داخل ہو گیا. 1 گھنٹہ 45 منٹ کی میری یہ فلائٹ تھی. تو اب یہ نیچے دیکھیں نظر آ رہا ہے ہم لاہور پہنچ چکے ہیں، ہمارا جہاز نیچے اتر رہا ہے. تو لیکن یہ ہے کہ یہاں پہ نیچے دھند ہے، اور دھند کی وجہ سے اتنا کلیئر موسم نہیں ہے، تو ہلکی ہلکی سی دھوپ ہے. تو یہ لیں جی ہمارا جہاز لینڈ کر گیا ہے، ہم لوگ آ گئے ہیں، لاہور آ گئے ہیں، اپنے گھر آ گئے ہیں. میرا سفر یہاں پہ تمام ہوا، شکر الحمدللہ. بہت زیادہ اچھا، خوبصورت اور اچھا میرا سفر رہا ہے. بہت انجوائے کیا ہے، سب لوگوں سے ملے ہیں، اپنے قریبی عزیزوں سے، رشتہ داروں سے، اور بہت زیادہ اچھا رہا ہے یہ میرا سارے کا سارا سفر. انشاءاللہ تعالیٰ آپ آئندہ آپ کے ساتھ جب میں اگلے اپنے کل سے انشاءاللہ تعالیٰ اپنے حسب معمول ولاگ ڈالنے شروع کروں گی، تو آپ کے ساتھ میری پرانی والی روٹین کی ملاقات ہوگی. باہر آئے ہیں، یہ دیکھیں باہر کا ہے، میں خود پہلے آ گئی ہوں، اور بیٹا جو ہے وہ اندر چلا گیا ہے، اور وہ مجھے ڈھونڈ رہا تھا، میں اس کو ڈھونڈ رہی تھی. آخر ہم نے فون پہ رابطہ کیا ہے، تو جی ہم مل گئے ہم لوگ ایک دوسرے کو. تو انشاءاللہ دوبارہ ملاقات.